आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने कहा है कि मुल्क का कौमी सड़क नेटवर्क अगले 2 साल में यूरोपीय मयार का हो जाएगा। शहरी हवाबाजी के वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने लोकसभा को मुत्तला किया कि भारत ने 31 मुल्कों के साथ एयर बबल समझौता कर रखा है। दीगर 19 मुल्कों के साथ समझौता करने की तजवीज है। मुल्क में कोविड-19 से बचाव के अब तक 125 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। शिफायाबी की शरह 98.35% हो गई है। मरकज ने कहा है कि खरीफ मार्केटिंग सीजन में किसानों से कम अज कम इमदादी कीमत पर धान की खरीदारी खुश उसलूबी के साथ जारी है। और हॉकी में कल भुवनेश्वर में खेले जाने वाले सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला जर्मनी से, जबकि अर्जेंटीना का फ्रांस से होगा। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने कहा है कि आइंदा 2 साल में भारत का कौमी सड़कों का नेटवर्क यूरोपीय मेयारात की तर्ज पर बेहतर हो जाएगा, जिससे सफर करने के वक्त में भी काफी कमी आएगी। लोकसभा में सवालात का जवाब देते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि सड़क नेटवर्क को बेहतर करने के लिए भारत माला और पीएम गति शक्ति प्रोग्रामों में 1 लाख किलोमीटर से ज्यादा सड़कों को जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि इन प्रोग्रामों के तहत दूसरे मरहले का काम आइंदा बरस शुरू हो जाएगा, जिसमें शमाल मशरकी रियासतों जम्मू व कश्मीर और उत्तराखंड समेत पसमानदा इलाकों, सियाहत और अहमियत की हामिल रियासतों को तरजीह दी जाएगी। रियासती हुकूमतों और मेंबरान पार्लियामेंट के इजहार राय को मनसूबाबंदी में जेर गौर रखा जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कल इन्फिनिटी फोरम का इफ्तिताह करेंगे, जो फिनटेक से मुताल्लिक एक थॉट लीडरशिप फोरम है। गिफ्ट सिटी और ब्लूमबर्ग के इश्तराक से भारत सरकार की निगरानी में इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर अथॉरिटी की जानिब से इस तकरीब का एहतमाम किया जा रहा है। इंडोनेशिया, जनूबी अफ्रीका और बरतानिया इस फोरम के पहले एडिशन में साझेदार ममालिक हैं। इन्फिनिटी फोरम पॉलिसी, कारोबार और टेक्नोलॉजी में दुनिया के सरकर्दा दानिश्वरों को एक साथ लाएगी। शहरी हवाबाजी के वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने लोकसभा को मुत्तला किया कि फिलहाल भारत ने 31 मुल्कों के साथ एयर बबल समझौता कर रखा है और दीगर 10 मुल्कों के साथ एयर बबल समझौता शुरू करने की तजवीज है। लोकसभा में सवालों के जवाब देते हुए जनाब सिंधिया ने कहा कि इंग्लैंड, जनूबी अफ्रीका, ब्राजील, बोत्सवाना, चीन, जिम्बाब्वे, मॉरिशस, न्यूजीलैंड, हांगकांग, सिंगापुर और इसराइल समेत तमाम यूरोपीय मुल्कों समेत फिलहाल 11 मुल्कों को खतरे वाले मुल्कों के जुमरे में रखा गया है। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन यकीनन एक धचका है और कई मुल्कों ने मुख्तलिफ पैमाने मुकर्रर किए हैं। वजीर मौसूफ ने कहा कि भारत ने 11 मुल्कों को खतरे वाले मुल्कों की फहरिस्त में रखा है और वहां से आने वाले मुसाफिरों की मुकम्मल जांच करना सही कदम है। शहरी हवाबाजी के डायरेक्टोरेट जनरल डीजीसीए ने कहा है कि वो आने वाले दिनों में भारत आने और जाने वाली शेड्यूल्ड कमर्शियल बैनुल-अक़वामी पैसेंजर्स फिजाई खिदमात के आगाज की तारीख के बारे में मुनासिब वक्त पर अपने फैसले को नोटिफाई करेगा। डीजीसीए ने एक सर्कुलर में कहा है कि नए कोविड वेरिएंट से पैदा हुई हंगामी सूरत हाल के मद्देनजर हालात पर करीब से नजर रखी जा रही है। हाल ही में मरकज ने इस माह की 15 तारीख से शेड्यूल कमर्शियल बैनुल-अक़वामी पैसेंजर खिदमात को बहाल करने का फैसला किया था। कोविड-19 वबा की वजह से भारत ने पिछले साल 23 मार्च को शेड्यूल बैनुल-अक़वामी कमर्शियल पैसेंजर फिजाई खिदमात को मुअत्तल कर दिया था। भारत में कोविड-19 से बचाव के अब तक 125 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहत के वजीर मनसुख मांडविया ने कहा है कि ये हर भारतीय शहरी के लिए एक और फख्र की बात है। उन्होंने कहा कि अब जबकि भारत ने हर घर दस्तक मुहिम तेज कर दी है, मुल्क कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में नए जोश और नई तवानाई के साथ आगे बढ़ रहा है। वजारत ने कहा है कि पिछले 24 घंटे में 8,548 कोविड के मरीज शिफायाब हुए हैं और शिफायाब होने की कौमी शरह 98.35% है। अब तक 3 करोड़ 40 लाख 37,000 से ज्यादा अफराद कोविड-19 से शिफायाब हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटे में 9,765 नए मामलों की भी इत्तला मिली है। सरेदस्त मुल्क में जेर इलाज मरीजों की तादाद तकरीबन 99,000 है। इस वक्त मुल्क में जेर इलाज मरीजों की शरह कुल मुतासरा मामलात का 0.29% है, जो गुज़श्ता बरस मार्च से सबसे कम है। वजारत ने कहा है कि मुल्क भर में जांच की सलाहियत में तोसी जारी है और अब तक 64 करोड़ 35 लाख से ज्यादा कोविड के टेस्ट किए जा चुके हैं।
امریکہ میں کووڈ-19 کی اومیکرون قسم کا پہلا مصدقہ معاملہ کل درج کیا گیا۔ متعدی بیماری سے متعلق ملک کے اعلی ماہر اینتھونی فاکی نے کہا ہے کہ نئی قسم کے پہلے معاملے کی شناخت ایک مسافر میں کی گئی ہے جسے مکمل ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وہ گزشتہ ماہ کی 22 تاریخ کو جنوبی افریقہ سے آیا تھا۔ اس میں معمولی علامات پائی گئی ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ حکومت نے آج کہا ہے کہ 2021-22 کے خریف مارکیٹنگ سیزن میں کسانوں سے اسی طرح کم از کم امدادی قیمت پر اناج کی خریداری خوش اسلوبی کے ساتھ چل رہی ہے جیسی گزشتہ برسوں میں تھی۔ صارفین کے امور، خوراک اور سرکاری نظام تقسیم وزارت نے کہا ہے کہ 2021-22 خریف مارکیٹنگ سیزن میں 30 نومبر تک ریاستوں سے 290 لاکھ میٹرک ٹن سے زیادہ اناج کی خریداری کی گئی۔ اس نے کہا ہے کہ 57,032 کروڑ روپے کی کم از کم امدادی قیمت سے 18 لاکھ سے زیادہ کسانوں کو اب تک فائدہ پہنچا ہے۔ حکومت نے 3 زرعی قوانین کو منسوخ کرنے کی غرض سے ایک گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ پارلیمنٹ نے ان قوانین کو پارلیمنٹ کے موسم سرما کے موجودہ اجلاس کے پہلے دن منسوخ کیا تھا۔ بھارت نے انسانی حقوق کے ہائی کمشنر OHCHR سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ انسانی حقوق پر دہشت گردی کے منفی اثرات کی بہتر سمجھ پیدا کرے۔ اس نے کہا ہے کہ جموں کشمیر میں خصوصی واقعات سے متعلق OHCHR کے ترجمان کی جانب سے دیے گئے بیان میں بھارت کے قانون نافذ کرنے والے حکام اور حفاظتی دستوں کے خلاف بے بنیاد الزامات لگائے گئے ہیں۔ اس معاملے پر میڈیا کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے سرکاری ترجمان ارندم باگچی نے کہا کہ بیان سے سرحد پار کی دہشت گردی کی وجہ سے بھارت کو درپیش سیکورٹی چیلنجوں اور جموں کشمیر میں شہریوں سمیت ہمارے شہریوں کے انتہائی بنیادی حق یعنی جینے کے حق پر اس کے اثرات کے بارے میں OHCHR کی سمجھ کا مکمل فقدان ظاہر ہوتا ہے۔ ہاکی میں کل رات بھونیشور میں کوارٹر فائنل مقابلے میں دفاعی چیمپئن بھارت بیلجیم کو 0 کے مقابلے 1 گول سے ہرا کر مردوں کے جونیئر عالمی کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گیا ہے۔ بھارت نے اپنا واحد گول دوسرے کوارٹر میں اس وقت کیا جب اس نے پینلٹی کارنر کو گول میں تبدیل کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی بھارت کے ساتھ ساتھ جرمنی، ارجنٹینا اور فرانس نے بھی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے جو کہ کل کھیلے جائیں گے۔ بھونیشور کے کلنگا اسٹیڈیم میں شام 7:30 بجے سیمی فائنل مقابلے میں بھارت اور جرمنی آمنے سامنے ہوں گے۔ دوسرے سیمی فائنل میں 4:30 بجے ارجنٹینا کا مقابلہ فرانس سے ہوگا۔ مغربی بنگال میں علاقائی محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ اس مہینے کی 4 اور 5 تاریخ کو جنوبی بنگال کے بعض ضلعوں میں تیز سے بہت تیز بارش ہو سکتی ہے۔ انڈمان سمندر کے وسطی حصوں اور اس کے اطراف بننے والے ہوا کے کم دباؤ کے آج مغربی شمال مغرب کی جانب بڑھنے اور ڈپریشن میں تبدیل ہونے اور اگلے 24 گھنٹے میں شدت اختیار کر کے سمندری طوفان کی شکل اختیار کرنے کا امکان ہے۔ ماہی گیروں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ جمعے سے اتوار تک سمندر میں نہ جائیں۔ بھارتی ریلوے نے پچھلے سال اگست میں ریل سروس کے آغاز کے بعد سے تقریباً 1600 کسان ریل سروسز فراہم کی ہیں۔ کسان ریل ٹرینیں اس لیے متعارف کرائی گئی تھیں تاکہ پھل، سبزیوں، گوشت، پولٹری، مچھلی اور دودھ سے بنی اشیاء سمیت جلد خراب ہونے والی اشیاء کا تیزی کے ساتھ نقل و حمل کیا جا سکے۔ ریلوے کے وزیر اشونی ویشنو نے یہ بات کل لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں کہی۔ انہوں نے کہا کہ کسان ریل نے پیاز، کیلے، آلو اور دیگر پھل اور سبزیوں سمیت جلد سڑنے گلنے والی 5,20,000 ٹن سے زیادہ اشیاء کی نقل و حمل کی ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے کہا ہے کہ ملک کا قومی سڑک نیٹ ورک اگلے 2 سال میں یورپی معیار کا ہو جائے گا۔ شہری ہوابازی کے وزیر جیوترادتیہ سندھیا نے لوک سبھا کو مطلع کیا کہ بھارت نے 31 ملکوں کے ساتھ ایئر ببل سمجھوتا کر رکھا ہے اور دیگر 19 ملکوں کے ساتھ سمجھوتا کرنے کی تجویز ہے۔ ملک میں کووڈ-19 سے بچاؤ کے اب تک 125 کروڑ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ شفا یابی کی شرح 98.35% ہو گئی ہے۔ اور مرکز نے کہا ہے کہ خریف مارکیٹنگ سیزن میں کسانوں سے کم از کم امدادی قیمت پر دھان کی خریداری خوش اسلوبی کے ساتھ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔